Assalamu alaikum learners. As you know that we have already started Urdu translation of unit number 9 from PTB English textbook of 10th standard. In this lecture, I am going to start Urdu translate of passage number 3, and after that we will also translate passage number 4. Firstly, I am going to read it in English. However, there still remains the question of choosing the right profession. Unfortunately, the most of us, the right career merely means a profession that guarantees a profitable livelihood, but considerations like interest in the job and the mental satisfaction should also be given importance. Difficult words. However, ताहम, there यहाँ पर still तब अब भी remains रह जाता है. choosing इंतखाब करना, मुंतखब करना, profession पेशा. unfortunately बदकिस्मती से, merely महज या सिर्फ, guarantees 100% ज़मानत कह सकते हैं, profitable काबिल नफ़ा, livelihood रोज़गार, कंसिडरेशन समझ, इंटरेस्ट दिलचस्पी, मेंटल जहनी सेटिस्फेक्शन इत्मीनान सुकून, इम्पोर्टेंस अहमियत. हाउएवर ताहम, देयर यहाँ पर स्टिल अभी भी रिमेन्स रहता है, बचता है, द क्वेश्चन सवाल, ताहम फिर भी सवाल बचता है ऑफ चूजिंग मुंतखब करने का, द राइट दुरुस्त सही प्रोफेशन पेशा. ताहम अभी भी यहाँ पर सवाल बचता है दुरुस्त पेशे का मुंतखब करने का. यहाँ ताहम अभी भी मुंतखब दुरुस्त पेशे को इंतखाब करने का सवाल अभी भी बाकी है. ताहम दुरुस्त पेशे को मुंतखब करने का सवाल अभी भी बाकी है, बचता है. अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से, फॉर के लिए, मोस्ट अक्सर, असम में से, हम में से अक्सर के लिए, द राइट करियर सही पेशा, मैरली महज मीन्स मतलब है सही मुस्तकबिल से, महज मीन्स मतलब है आप प्रोफेशन एक ऐसा पेशा दैट जो कि गारंटीज़ जो कि ज़मानत देता हो आप प्रॉफिटेबल एक काबिल नफ़ा लाइवलीहुड रोज़गार की. बदकिस्मती से हम में से अक्सर के लिए एक सही मुस्तकबिल का महज मतलब है कि एक ऐसा पेशा जो एक काबिल नफ़ा रोज़गार की ज़मानत देता हो. बट कंसिडरेशंस लेकिन समझ बूझ, लाइक इंटरेस्ट इन द जॉब कि नौकरी के अंदर, काम के अंदर आपकी दिलचस्पी, एंड मेंटल सेटिस्फेक्शन और ज़हनी इत्मीनान शुड आल्सो बी गिवन इंपॉर्टेंस, इसको भी अहमियत दी जानी चाहिए. लेकिन जॉब के अंदर, काम के अंदर दिलचस्पी और ज़हनी इत्मीनान को भी इसके अंदर अहमियत देने को समझना चाहिए, अंडरस्टैंड करना चाहिए, इसको भी अहमियत देनी चाहिए. फिर पढ़ते हैं. हाउएवर देयर स्टिल रिमेन्स द क्वेश्चन ऑफ चूजिंग द राइट प्रोफेशन. ताहम अभी भी दुरुस्त पेशे को मुंतखब करने का सवाल बाकी है. Unfortunately, for most of us, the right career merely means a profession that guarantees a profitable livelihood, but considerations like interest in the job and mental satisfaction should also be given importance. बदकिस्मती से हम में से अक्सर के लिए दुरुस्त मुस्तकबिल से महज मतलब है कि ऐसा पेशा जो एक काबिल नफ़ा रोज़गार की ज़मानत देता हो. बदकिस्मती से हम में से अक्सर के लिए दुरुस्त मुस्तकबिल का महज मतलब है कि एक ऐसा पेशा जो एक काबिल नफ़ा रोज़गार की ज़मानत देता हो. लेकिन नौकरी के अंदर, काम के अंदर दिलचस्पी को समझना और ज़हनी इत्मीनान को भी अहमियत दी जानी चाहिए. तो ये था थर्ड पैराग्राफ. आप पढ़ते हैं इसके फोर्थ पैराग्राफ की तरफ. The next paragraph is that the scope of any field in terms of market demand should also be considered very seriously. We cannot practically deny the significance of hiring trends. For example, a decade ago, when computer science professionals were in demand, masses of MCS, Masters of Computer Sciences students, flooded in the market with extremely disappointing results. Difficult words हैं. Scope, वुसत, कामयाबी, वुसत या कामयाबी, इन टर्म्स के लिहाज से, मार्केट, बाज़ार के, डिमांड्स उसके तलब के लिहाज से, ज़रूरत के लिहाज से, कंसीडर्ड समझना, तसव्वुर करना, सीरियसली संजीदगी से, प्रैक्टिकली अमली तौर पर, डिनाई इनकार करना, सिग्निफिकेंस अहमियत, हायरिंग उजरत वाले किराए पे लेना, उजरत लेना, ट्रेंड्स रुझानात, डेकेड कहते हैं 10 ईयर्स को, कंप्यूटर साइंस एजुकेशन का नाम है, प्रोफेशनल्स पेशावर लोग, मैसेज आवाम अफराद, फ्लडेड उमड़ आना, बहुत ज़्यादा आ जाना, सैलाब आ जाना, एक्सट्रीमली बहुत ज़्यादा शदीद, डिसअपॉइंटिंग मायूस कुन रिजल्ट्स नताइज. तो करते हैं ट्रांसलेशन. द स्कोप
وسعت یا کامیابی آف اینی فیلڈ، کسی بھی شعبے کی وسعت، کسی بھی شعبے کی کامیابی ان ٹرمز کے لحاظ سے مارکیٹ ڈیمانڈ، بازار کے مارکیٹ کے رجحان کے مطابق، مارکیٹ کے ضرورت کے مطابق، بازار کے ضرورت کے مطابق، بازار کی تقاضے کے مطابق کے لحاظ سے کسی بھی شعبے کی جو وسعت ہے شوڈ آلسو بھی، اسے بھی کنسیڈرڈ سمجھنا چاہیے ویری بہت زیادہ سیریسلی، سنجیدگی سے. کسی بھی شعبے کی بازار میں طلب کے لحاظ سے اس کی وسعت کو بھی بہت سنجیدگی سے سمجھنا چاہیے. ہم کی ناٹ نہیں پریکٹیکلی عملی طور پر ڈنائی، ہم انکار نہیں کر سکتے، ہم عملی طور پر انکار نہیں کر سکتے دا سگنیفیکینس، اہمیت کو آف ہائرنگ ٹرینڈز، بڑھتے ہوئے رجحانات کی. ہم ایک وقتی طور پر عارضی رجحانات کی بھی کہہ سکتے ہیں. ہم ایک کرائے پر لیے ہوئے، اجرت کے دیے ہوئے جو رجحانات ہیں ان کی اہمیت کو بھی عملی طور پر انکار نہیں کر سکتے. فار ایگزامپل، مثال کے طور پر ڈیکیڈ اگو، 10 years ago، 10 سال پہلے، 10 سال پہلے، تقریباً ایک اشرہ پہلے، وین کمپیوٹر سائنس پروفیشنلز، جب کمپیوٹر سائنس کے پیشہ ور جو افراد تھے ور ان ڈیمانڈ، ان کی طلب تھی. جیسے مثال کے طور پر 10 سال پہلے کمپیوٹر سائنس کے پیشہ ور افراد کی ضرورت تھی میسز آف MCS، تو ماسٹرز آف کمپیوٹر سائنسز کے جو افراد تھے، اسٹوڈنٹس جو تھے، فلڈڈ، ان کا ایک بہت بڑی تعداد، کثیر تعداد، امڈائی سیلاب آ گیا مارکیٹ بازار میں، جن کے ساتھ ایکسٹریملی شدید ڈس اپوائنٹنگ، مایوس کن، اور جن کا پھر بہت ہی مایوس کن نتائج رہے، جن کے بعد میں بہت مایوس کن نتائج رہے. پھر پڑھتے ہیں دا اسکوپ آف اینی فیلڈ ان ٹرمز آف مارکیٹ ڈیمانڈ شوڈ آلسو بی کنسیڈرڈ ویری سیریسلی. کسی بھی شعبے کی وسعت بازار کی طلب کے لحاظ سے اس کو بھی بہت سنجیدگی کے ساتھ سمجھنا چاہیے. کسی بھی شعبے کی طلب کو بازار کے طلب کے لحاظ سے، کسی بھی شعبے کی وسعت کو بازار کے طلب کے لحاظ سے بھی بہت سنجیدگی سے سمجھنا چاہیے. وی کین ناٹ پریکٹیکلی ڈینائی دا سگنیفیکینس آف ہائرنگ ٹرینڈز. ہم ایک عارضی رجحانات کی اہمیت کو بھی عملی طور پر انکار نہیں کر سکتے. فار ایگزامپل، ڈیکیڈ اگو وین کمپیوٹر سائنس پروفیشنلز ور ان ڈیمانڈ، میسز آف MCS اسٹوڈنٹس فلڈڈ دا مارکیٹ ود ایکسٹریملی ڈس اپوائنٹنگ ریزلٹس. مثال کے طور پر 10 سال پہلے جب بازار میں، یا مثال کے طور پر 10 سال پہلے جب ماسٹرز ان کمپیوٹر سائنسز کے جو پیشہ ور افراد تھے ان کی 10 سال پہلے ایک طلب تھی، تو بہت زیادہ ماسٹر کمپیوٹر سائنسز کے لوگ، کمپیوٹر سے تربیت یافتہ لوگوں کی بہت بڑی تعداد، کثیر تعداد بازار میں شدید نتائج کے ساتھ امڈ آئی. تو یہ تھا اس کا سیکنڈ پیراگراف. تو آج کے لیکچر کے اندر ہم 2 ہی پیراگراف کو اردو ٹرانسلیٹ کریں گے. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے اندر ہم اس کے نیکسٹ 2 پیراگراف کو کریں گے، کہ نیکسٹ پیراگراف کافی تھوڑا سا لینتھی بھی ہے، اس لیے ہم ایکسل پیراگراف کو مکمل کرنے کے لیے زیادہ ٹائم چاہیے. تو انشاءاللہ نیکسٹ پیراگراف ہم کریں گے نیکسٹ لیکچر میں. تب تک کے لیے مجھے اجازت. اللہ حافظ.